अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं अनवर लोधी और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। इंसान परफेक्ट नहीं होता, इसके किसी काम में परफेक्शन नहीं है, परफेक्ट सिर्फ अल्लाह की ज़ात है। इंसान जो भी काम करता है इसमें कहीं न कहीं झूल रह जाती है, जो कहीं न कहीं कमी रह जाती है। चोर भी अपना जो है वो कहीं न कहीं अपना जो पीछे निशान छोड़ जाता है जिसकी वजह से वो पकड़ा जाता है। इमरान खान के ख़िलाफ़ जो सिलसिला शुरू हुआ अप्रैल 2022 के बाद और उनकी पार्टी के ख़िलाफ़ जिस तरह से कानूनी और एडमिनिस्ट्रेटिव जो ज़राए इस्तेमाल किए गए उनको और उनकी पार्टी को दबाने के लिए, उनमें जो एक हाल ही में जो सिलसिला है वो सदर पाकिस्तान के ऑफ़िस तक पहुंच गया और वहाँ पे कानून साज़ी जो है उसको गैर कानूनी तौर पर जो है वो मंज़ूर करवाने की एक कोशिश सामने आई, जिसको सदर पाकिस्तान ने जो है वो अपने ट्वीट में बता दिया कि किस तरह से उनकी इजाज़त के बगैर जो है वो बिल रोक लिए गए जिन पे उन्होंने दस्तखत नहीं किए थे। वो उन्होंने बिल को वापस भिजवाया था, अपने अमले को कह दिया था, लेकिन वो किसी ना किसी तरह से उस अमले ने रोक रखे, बार-बार कहने के बावजूद नहीं भिजवाए गए और वो कानून जो है वो बना लिया गया। इस पे सदर साहब ने वज़ाहत भी की कि उन्होंने कहा, जी मैं सदके दिल से कह रहा हूँ कि ये मैंने काम नहीं किया। जो सीक्रेट एक्ट तरमीमी बिल पे दस्तखत नहीं किए, मैंने वापस भिजवा दिया था। मेरे अमले ने जो है वो पता नहीं किसी की मिली भगत से जो है वो ये रोक लिया। इसमें बात यह है कि ये काम तो इन्होंने कर लिया, लेकिन इसमें एक ऐसी बड़ी कमी रह गई है जिसके हवाले से आज मैं बात करूँगा, जिसकी वजह से ये बिल जो है वो गैर मौसर, आप उसको समझेंगे ये कानून बना ही नहीं है। ये बड़ी, मैं आपको अहम खबर दे रहा हूँ और एक बहुत ही अहम आइनी माहर जो है उसके हवाले से जो है वो मैं आपको ये खबर जो है वो देने जा रहा हूँ। और स्टे इन ट्यून। उसमें इससे पहले मैं थोड़ा सा बैकग्राउंड बता दूं कि सदर पाकिस्तान जो है उनके हिस्ट्री ये है कि वो जब भी को बिल उनके पास आता है पार्लियामेंट से मंजूरी के बाद, तो उस पे वो गौर करते हैं। गौर करने के बाद अगर वो समझते हैं कि ये बिल ठीक है, ये आइन और कानून की कोई खिलाफ वर्जी नहीं कर रहा, तो वो फिर उसको मंजूर कर लेते हैं और वो कानून बन जाता है। लेकिन ये जो सीक्रेट तरमीमी एक्ट बिल है, इसके अंदर उन्होंने जब उनके पास आया मंजूरी के बाद, आपको पता होगा कि दर्जनों बिल जो है वो हालिया दिनों में मंजूर किए गए पार्लियामेंट के ख़त्म होने से पहले। असम्बली में 30-30 बिल एक एक दिन में मंजूर किए गए, किसी बहस के बगैर। बस हाथ खड़ा हो जाता था कि मंजूर या ना मंजूर, मंजूर हो गया बिल और सदर पाकिस्तान को भेज दिए गए। तो सदर तो जानते थे कि किस कॉन्टेक्स्ट में ये बिल जो है वो बनाए जा रहे हैं, बिल पास किए जा रहे हैं। तो उन्हें ये भी पता था कि ये जो सीक्रेट एक्ट तरमीमी बिल है ये साइफर के कॉन्टेक्स्ट में आया। ये वो इतने बाखबर तो हैं, उन्हें पता था। उन्होंने उस पर गौर किया। गौर करने के बाद उन्होंने कहा, जी मैं इस बिल को सही नहीं समझता, इसको रोक लिया जाए। अमले को कह दिया कि इसको जो है वो वापस भिजवा दिया जाए, मैं इस पर साइन नहीं करूँगा। उन्होंने कहा, जी भेज देते हैं। लेकिन वही खुफिया हाथ, वही खुफिया अफराद, वही नामालूम अफराद, उन्होंने सदर पाकिस्तान को धोखा दिया। अमला जो प्रेसिडेंट ऑफिस का है उसको उन्होंने आलाकार बनाया और ये उन्होंने ही धोखा दिया है जिन्होंने 75 साल से 76 साल से इस कौम को धोखे में रखा हुआ है और मुसलसल धोखा दिए जा रहे हैं, जिनको ज़रा भी फ़र्क नहीं पड़ा कि वो रजीम चेंज ऑपरेशन का हिस्सा बन रहे हैं। गैर मुल्की जो ताकतें उनके कहने पर एक मुंतहे वज़ीर आज़म को घर भेज रहे हैं। ये वही नामालूम अफराद थे जिन्होंने हाथ किया है सदर पाकिस्तान के साथ। मैं दाद देता हूँ सदर साहब की। मैं अभी आऊँगा कि उसमें झोल क्या रहेगी, लेकिन थोड़ा सा मैं कॉन्टेक्स्ट आपको, आप स्टे इन ट्यून रहें कि किस तरह से उन्होंने सदर पाकिस्तान जो है उनको धोखा दिया। और सदर पाकिस्तान ने, आरफ अलवी साहब ने जो है वो बहुत हिम्मत का मुजाहरा किया, जो कौम को बता दिया। मैं समझता हूँ कि उस लेवल की हिम्मत है जिस तरह से इमरान खान साहब ने की। उन्होंने भी कौम को साइफर में क्या लिखा था वो बता दिया, सच बता दिया। सदर पाकिस्तान ने भी कौम को सच बताया है कि इस कौम के साथ क्या होने जा रहा है, कि उस एक्ट के ज़रिए जिसको उन्होंने पास ही नहीं, जिसको मंजूर नहीं किया, जिस पे उन्होंने साइन नहीं किए, वापस भिजवा दिया, उसको किस तरह से कानून का हिस्सा जो है वो बनाया गया। इस पे सदर पाकिस्तान जो है उनको दाद देनी पड़ती है, उनकी हिम्मत और जुर्रत को सलाम। उन्होंने बिल्कुल वही काम किया जो इमरान खान साहब ने अप्रैल 2022 में किया था, कौम को बता के कि ये साइफर है, ये कौम के ख़िलाफ़ साजिश है। सदर पाकिस्तान ने भी जो है वो वही काम किया। सलूट है मेरा उनको इस काम पे। अब सदर पाकिस्तान जो है वो काम ये कर सकते हैं कि वो सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। वो क्यों जा सकते हैं? राय जो इस वी लॉ का सबसे अहम पॉइंट अब ये है कि सलमान अकरम राजा जो हैं उन्होंने एक पॉइंट उठाया है
بہت اہم پوائنٹ. انہوں نے کہا جی میں نے نوٹس دیکھے ہیں، میں نے منٹس دیکھے ہیں جو وزارت قانون کے ہیں، اس میں لکھا گیا ہے کہ صدر پاکستان نے بل پر دستخط نہیں کیے، اور لیکن انہوں نے بل بھی واپس نہیں بھیجا، جس کی وجہ سے یہ سمجھا گیا کہ صدر پاکستان کی ہاں ہے اس میں. ٹھیک ہے، ان کی سمجھ میں یہ ہے کہ ہاں ہے، تو اس لیے انہوں نے واپس نہیں بھجوایا، تو اس لیے یہ قانون بن گیا. سلمان اکرم راجہ، جس کو آپ جانتے ہیں، بڑا اہم نام ہے، بڑے اہم معاملات میں سپریم کورٹ کی معاونت کر چکے ہیں. انہوں نے کہا کہ بھئی بات یہ نہیں ہے، یہ جو سمجھ ہے نا، جس کو انہوں نے سمجھ لیا ہے وزارت قانون نے، یہ آئین کے آرٹیکل 75 کی شق 1 کے خلاف ہے. کیسے ایکسپلین انہوں نے یہ کیا کہ یہ اگر بل روک لے صدر پاکستان، دستخط کے بعد واپس نہ بھیجے، تو ان کی جو سمجھ ہوتی ہے کہ وہ راضی ہیں، یہ صرف ان کیسز میں اپلائی ہوتی ہے. ویری امپورٹنٹ پوائنٹ، ان کیسز میں اپلائی ہوتی ہے جہاں پہ بل روک لیا گیا ہو، اور اس کے بعد نظر ثانی کے بعد جو ہے وہ مشترکہ پارلیمنٹ کا جو اجلاس ہے اس میں وہ پیش ہو جائے. نظر ثانی، پہلی بات تو یہ کہ وہ بل نظر ثانی کے لیے بھیجا گیا ہو جو ہے وہ صدر پاکستان کو، اور اس کے بعد پارلیمنٹ جو ہے، مشترکہ اجلاس جو ہے وہ اس کو منظور کر لے. اب صورتحال یہ ہے کہ قومی اسمبلی تو تحلیل ہو چکی ہے، آپ کو بھی پتہ ہے، صرف سینٹ ایگزسٹ کرتی ہے، تو مشترکہ اجلاس کیسے ہوگا؟ تو یہ تو ہو ہی نہیں سکتا جب تک کہ نئی اسمبلی نہ بنے، اور جب تک نئی اسمبلی نہ بنے تو اس وقت تک یہ قانون نہیں بن سکتا. تو اس لیے یہ کہہ لیں کہ ان کی جو ہنڈیا ہے وہ پکے بغیر ہی رہ گئی، وہ سڑ گئی ہے، چولہے پہ رکھی اور بات بن نہیں سکی. اور جس ترمیمی ایکٹ کے ذریعے، اس بل کے ذریعے یہ گردن مروڑنا چاہ رہے تھے عمران خان کی، اور اس کے ذریعے شاہ محمود قریشی اور دوسرے لوگوں کی، وہ اب کام نہیں ہوگا. کیونکہ صدر پاکستان اگر یہ رٹ کر دیں، یا کوئی بھی رٹ کر دے، کوئی آئینی ماہر رٹ کر سکتا ہے. میں نے پوچھا ہے قانونی ماہرین سے، وہ کہتے ہیں کہ آئینی ماہر جو ہے وہ رٹ کر سکتا ہے. تو پی ٹی آئی بھی کر سکتی ہے کہ وہ چلی جائے کہ جی یہ تو قانون ہی نہیں بنا. صدر پاکستان کی گواہی سے زیادہ کسی کی گواہی معتبر نہیں ہو سکتی پورے پاکستان میں. وہ 4 فیڈریشن کا نمائندہ ہے، 4 صوبوں کا جو ہے وہ اس کے وفاق کا نمائندہ ہے، اور وہ سب سے بڑا عہدہ ہے، سپریم کمانڈر ہے فورسز کا. اس کی گواہی کی امپورٹنس سب سے زیادہ ہوگی. اگر اس نے یہ کہہ دیا کہ میری سمجھ میں یہ نہیں اچھا بل تھا اور میں نے اس پہ دستخط نہیں کیے، تو وہ قانون نہیں بن سکتا. وہ فائنل اتھارٹی ہیں، وہ جو ہے یہ کام کر سکتے ہیں. تو اگر انہوں نے کہہ دیا تو یہ اس بل کی کوئی حیثیت نہیں رہی باقی. تو یہ معاملہ تو جو ہے وہ اڑ گیا. لیکن اب یہ جو رجیم چینج آپریشن ہے، اس میں جو ہے جتنے کردار ہیں وہ کوشش یہ کریں گے کہ جب یہ معاملہ سپریم کورٹ میں جائے گا تو وہاں پہ دباؤ بڑھایا جائے گا چیف جسٹس آف پاکستان پہ، دوسرے ججز پہ، جس طرح انہوں نے پہلے کیا. آپ کو بھی علم ہوگا کہ اطلاعات میڈیا کے ذریعے بھی آتی رہی ہیں، سوشل میڈیا کے ذریعے بھی آتی رہی ہیں کہ خفیہ ملاقاتیں جو ہیں وہ ہوتی رہی ہیں. اور ایک موقع پہ تو جو چیف جسٹس آف پاکستان نے خود کہا کہ میرے سے ملنے آئے تھے چند طاقتور لوگ جو ہیں، خود انہوں نے کہا. تو یہ پھر کوشش کریں گے، پھر سہارا دیا جائے گا جی. یہ جو منتیں کی جائیں گی چیف جسٹس کی اور سپریم کورٹ کے ججز کی، یہ جی قومی سلامتی کا معاملہ ہے، اس کو نہ کھولیں، اس کو نہ چھیڑیں، یہ معاملہ، یہ پٹیشن اس پہ غور نہ کریں. وہی کام، وہی پرانے حربے جو 75 سال سے یہ لگے ہوئے ہیں کہ قومی سلامتی کا مسئلہ ہے، ملک کا مسئلہ ہے، اس معاملے میں کمپرومائز کیا جائے، اس کو آپ نہ اوپن کریں، اس پہ ایکشن نہ لیں، اس کی سماعت نہ کریں. وہی کام ہوگا. اور اگر ریپوٹیشن دیکھیں جو ہمارے چیف جسٹس آف پاکستان ہیں، تو ان کی تو یہی رہی ہے کہ وہ عام طور پہ کمپرومائز کر جاتے ہیں، دب جاتے ہیں ان معاملوں میں. پہلے بھی وہ 90 دن کا الیکشن کا حکم جو ہے دیا، نہیں ہوا تو کچھ بھی نہیں کیا انہوں نے. اس دفعہ بھی کوئی اس سے نہیں ہوگا. تو اس کا پھر کیا ہوگا اس پٹیشن کا، یا جو پی ٹی آئی نے کی ہے کرے گی، یا صدر پاکستان جو خط لکھیں گے اس معاملے میں یا پٹیشن دائر کریں گے، تو کیا جو ہے وہ اس کا نتیجہ کیا ہوگا. اس کا نتیجہ عملی طور پہ نکلے نہ نکلے، لیکن قوم کو یہ پتہ چل جائے گا کہ ان سازشوں کے پیچھے، اس جو بلیٹنٹ خلاف ورزی ہے پاکستان کے آئین اور قانون کی، جس طرح سے کھلواڑ کیا گیا قانون سازی کے اندر، اور جن لوگوں نے یہ کیا ہے وہ آرٹیکل 6 ان پہ لگنا چاہیے. کم سے کم وہ لوگ جو ہے وہ قوم کے سامنے آ جائیں گے. اگر جو ہے عدلیہ کے اندر بھی اس معاملے پہ خاموشی برتی گئی، تو لوگ ان کو بھی دیکھ لیں گے کہ وہ کون سے کردار ہیں.
اگر اداروں میں چھپے ہوئے لوگ ہیں جو دباؤ ڈالیں گے، ان کا بھی لوگوں کو پتہ چل جائے گا. کم سے کم لوگوں کے سامنے ہر چیز تو کھل کے سامنے آئے گی کہ اس ملک کے ساتھ کیا کیا جا رہا ہے، 75 سال سے کیا کیا جا رہا ہے. تو آج کے لیے یہی کچھ، انشاءاللہ جو ہے وہ پھر اگلے ویلاگ میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ. تھینک یو.